बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मुजालिम का खातिमा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फैसल मुमताज़ राठौर को इनके अपने ही आबाई और इंतखाबी हल्के में शदीद सियासी झटका लगा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला हवेली के सदर ने अपने पूरे मजबूत धड़े दर्जनों काउंसलर्स और डिस्ट्रिक्ट काउंसलर समेत पीपल्स पार्टी से बाज़ाबिता तौर पर मुस्ताफ़ी होने का फैसला कर लिया है। सदर पीपल्स पार्टी जिला हवेली समेत 22 मुंतखब काउंसलर्स और 4 डिस्ट्रिक्ट काउंसलर्स ने पार्टी से इज्तिमाई इस्तीफों के ऐलान ने वज़ीर आज़म का इंतखाबी हल्का अंदर से ही हिला कर रख दिया है। अपने ही हल्के में इंतखाबी इतनी बड़ी तादाद में बल्दियाती और तंजीमी क़यादत का अलग होना वज़ीर आज़म फैसल मुमताज़ राठौर के लिए एक बड़ी परेशानी बन गया है। सियासी मुबस्सरीन के मुताबिक पीपल्स पार्टी हवेली के अंदर ये दरार रातों रात नहीं पड़ी, बल्कि इसके पीछे गहरे तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद थे। ज़राए का दावा है कि मुस्ताफ़ी होने वाले ज़िले सदर और काउंसलर्स तवील अरसे से हल्के के तरक्याती अमूर, इंतजामी फैसलों और पार्टी मामलात में नज़रअंदाज किए जाने पर शदीद नालान थे। एक ऐसे वक्त में जब वज़ीर आज़म राजा फैसल मुमताज़ राठौर को अपने हल्के में सियासी गिरफ्त मजबूत रखनी थी, काउंसलर के इस अक्सरियती ग्रुप का अलग होना आने वाले इंतखाबात और मकामी बल्दियाती निज़ाम पर गहरे मनफी असरात मुरतब करेगा। सियासी हलकों में ये चहमगोइयाँ उरूज पर हैं कि ये बागी धड़ा किसी दूसरी बड़ी सियासी कुव्वत में शमूलियत इख्तियार करके वज़ीर आज़म के खिलाफ एक नया महाज कायम करने जा रहा है। डोडियाल में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राजा शुएब आबिद के एजाज में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान इंजीनियर अमीर मकाम और वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने ख़ुसूसी तौर पर शिरकत की। तकरीब में शुएब आबिद ऑफ पार्टी उम्मीदवार चौधरी मोहम्मद अजहर सादी की मुकम्मल हिमायत का ऐलान करते हुए दस्तबरदार हो गए। तकरीब से खिताब करते हुए इंजीनियर अमीर मकाम ने कहा कि इंतखाबी टिकट, मेरिट, मुशावरत और इंतखाबी हिकमत अमली को मद्देनजर रख कर दिया गया है। उन्होंने राजा शुएब आबिद को पार्टी का कीमती असासा करार देते हुए कहा कि इन्हें कभी तनहा नहीं छोड़ा जाएगा, बल्कि इनकी इज्जत और सियासी मुकाम में मजीद इजाफा किया जाएगा। अमीर मकाम ने कारकुनों को तमाम इख्तलाफात भुलाकर मुत्तहिद होने की हिदायत करते हुए कहा कि मीरपुर डिवीज़न से मुस्लिम लीग नून को सबसे बड़ा मैंडेट मिलना चाहिए। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह ने कहा कि पार्टी क़यादत शुएब आबिद के जज्बात को बखूबी समझती है और इनकी जानिब से बड़े दिल का मुजाहरा करने और क़यादत पर एतमाद की कदर की जाती है। और उन्होंने कहा कि कश्मीर में मुस्लिम लीग नून ने बड़े तरक्याती मंसूबे मुकम्मल किए। अवामी एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात हुकूमत ने संजीदगी से किए। बिजली और गंदम सब्सिडी समेत अवामी रिलीफ के इकदाम किए गए, जबकि आईनी फैसले सिर्फ असम्बली के जरिए ही हो सकते हैं और धरने या लॉन्ग मार्च कानून साजी का मुतबादल नहीं हो सकते। उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ आज़ाद कश्मीर में मीरपुर और मुजफ्फराबाद में 2 बड़े जलसों से खिताब करेंगे, जिनमें वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी शरीक होंगी। और मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार चौधरी मोहम्मद अजहर सादिक ने पार्टी क़यादत का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि वो राजा शुएब आबिद के साथ मिलकर इंतखाबी मुहिम चलाएंगे और इत्तेहाद के जरिए नशिस्त पर कामयाबी यकीनी बनाएंगे। तकरीब में रुकने कौमी असम्बली मलिक अबरार और जावेद जफर समेत दीगर रहनुमा भी मौजूद थे, जबकि पार्टी क़यादत ने इंतखाबी मुहिम तेज करने और घर घर राबिता मुहिम चलाने की हिदायत भी की। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के इंतखाबात के सिलसिले में अपने ही इंतखाबी मुहिम बाकायदा तेज करने का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ऐलान करते हुए पार्टी चेयरमैन बिलाल भुट्टो जरदारी के इंतखाबी जलसों का बाज़ाबिता शेड्यूल जारी कर दिया है। मुजफ्फराबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने दावा किया कि बिलाल भुट्टो जरदारी के इन तूफानी दौरों से इंतखाबी मुहिम में मजीद तेजी आएगी और सियासी मुखालफिन की परेशानी में इजाफा होगा। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार असम्बली सरदार मुख्तार खान अब्बासी और पार्टी रहनुमा शौकत जावेद ने बिलाल भुट्टो जरदारी के अवामी जलसों की तफसीलात से आगाह किया। उन्होंने बताया कि पार्टी चेयरमैन 17 जुलाई को डोडियाल, 19 जुलाई को कोटली, 21 जुलाई को नक्याल, 22 जुलाई को मीरपुर, जबकि 24 जुलाई को मुजफ्फराबाद के यूनिवर्सिटी कॉलेज ग्राउंड में बड़े अवामी जलसे से खिताब करेंगे, जिसके लिए तैयारियां हंगामी बुनियादों पर शुरू कर दी गई हैं। रहनुमाओं के मुताबिक आज़ाद कश्मीर के दिगर इंतखाबी जलसों का शेड्यूल भी इंतहाई जल्द जारी कर दिया जाएगा।
سردار مختار خان عباسی نے کہا کہ پیپلز پارٹی ماضی کی شاندار کارکردگی کی بنیاد پر عوام سے ووٹ مانگ رہی ہے اور آنے والے انتخابات میں 2/3 اکثریت حاصل کر کے آزاد کشمیر میں اپنی حکومت بنائے گی۔ دوسری جانب پریس کانفرنس کے دوران شوکت جاوید نے الزام عائد کیا کہ مسلم لیگ نون انتخابات پر اثر انداز ہونے کی بھرپور کوشش کر رہی ہے اور اس مقصد کے لیے سرکاری وسائل کا بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر کے غیور عوام مسلم لیگ نون کو پہلے ہی مسترد کر چکے ہیں کیونکہ نون لیگ اس وقت محض جھوٹے بیانیے کے سہارے الیکشن لڑنے کی کوشش کر رہی ہے۔ حلقہ ایل اے 25 نیلم 1 میں استحکام پاکستان پارٹی کو زبردست عوامی پذیرائی حاصل، مختلف یونین کونسلز کی ممتاز سیاسی و سماجی شخصیات سابق وزیر اعظم سردار تنویر الیاس خان کے قافلے میں شامل۔ صدر استحکام پاکستان پارٹی آزاد کشمیر اور سابق وزیر اعظم سردار تنویر الیاس خان سے حلقہ ایل اے 25 نیلم 1 سے تنویر میر، عمران ملک، حاجی عزیز، الیاس خان، زبیر ملک، وقاص ملک، افتخار ملک سمیت دیگر سیاسی و سماجی زعما نے ملاقات کی اور سابق وزیر اعظم کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے اپنی اپنی جماعتوں سے دیرینہ رفاقت چھوڑ کر اپنے خاندانوں سمیت استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ نئے شامل ہونے والوں کو سابق وزیر اعظم سردار تنویر الیاس نے پارٹی مفلر پہنا کر خوش آمدید کہا اور مبارکباد دی۔ ان کا کہنا تھا کہ پارٹی میں شامل ہونے والوں کو مایوس نہیں کیا جائے گا، ریاست کی ترقی اور خوشحالی کے لیے سب کو مل کر کردار ادا کرنا ہوگا۔ نئے شامل ہونے والوں افراد نے پارٹی پوزیشن کو مزید مضبوط کرنے اور آئندہ انتخابات میں کامیابی حاصل کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اس موقع پر رہنما آئی پی پی سلیم میر، سابق کوارڈینیٹر ولید زمان، شاہد خان سواتی، مولانا عتیق اور دیگر بھی موجود تھے۔ پارلیمانی لیڈر پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر خواجہ فاروق احمد نے چیف الیکشن کمشنر غلام مصطفیٰ مغل سے مطالبہ کیا ہے کہ ضلع انتظامیہ مظفر آباد کے افسر حماد بشیر کو فوری طور پر موجودہ ذمہ داریوں سے ہٹایا جائے۔ خواجہ فاروق احمد نے کہا کہ حماد بشیر ذاتی مقاصمت، تکبر اور عوام دشمن رویے کی بنیاد پر کارروائیاں کر رہا ہے، جس کے باعث بالخصوص تاجروں، دکانداروں اور عام شہریوں میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ دکانداروں کے ساتھ اتکامیز رویہ اور اختیارات کا ناجائز استعمال کسی صورت قابل قبول نہیں۔ انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر پہلے ہی غیر معمولی حالات سے گزر رہا ہے، ایسے میں دارالحکومت مظفر آباد میں غیر جانبدار، ذمہ دار اور اچھی شہرت رکھنے والے افسران کو اہم ذمہ داریاں سونپی جانی چاہیے۔ حماد بشیر کی متنازع کارروائیاں الیکشن کمیشن کی غیر جانبداری پر بھی سوالیہ نشان کھڑا کر رہی ہیں۔ خواجہ فاروق احمد نے خبردار کیا کہ اگر حماد بشیر کے عوام مخالف اقدامات کے نتیجے میں حالات مزید خراب ہوئے تو اس کی تمام تر ذمہ داری اسی افسر پر عائد ہوگی۔ خواجہ فاروق احمد نے چیف الیکشن کمشنر سے مطالبہ کیا کہ عوام کا اعتماد بحال کرنے کے لیے حماد بشیر کو فوری طور پر اس عہدے سے ہٹایا جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے کہ آزاد کشمیر میں خون خرابے اور تشدد کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ آزاد کشمیر والے اس پارٹی کو ووٹ نہ دیں جو کام نہیں کرواتی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ پنجاب میں ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، آزاد کشمیر میں بھی کروانا چاہتے ہیں۔ مخالفین کہتے ہیں کہ صرف لاہور پر توجہ ہے، حقیقت یہ ہے کہ پورے صوبے میں ترقیاتی کاموں کے جال بچھا دیے۔ ان کا کہنا تھا کہ آزاد کشمیر میں خون خرابے اور تشدد کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ آزاد کشمیر والے اس پارٹی کو ووٹ نہ دیں جو کام نہیں کرواتی۔ مریم نواز نے کہا کہ پنجاب کا ہر شخص میری حکومت کی ذمہ داری ہے۔ لاہور میں چھت گرنے کا واقعہ پیش آیا تو 3 دن نیند نہیں آئی۔ پنجاب میں پاکستان کا سب سے بڑا پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم ہے۔ جولائی کے آخر تک مزید 9 اضلاع میں الیکٹرک بسیں چلیں گی۔ مریم نواز نے کہا کہ 15 اگست تک 1100 الیکٹرک بسیں پنجاب میں آ چکی ہیں اور جبکہ 5 سال میں 5000 الیکٹرک بسیں چلانے کا منصوبہ ہے۔ الیکشن کمیشن آزاد جموں کشمیر کے دفاتر کو نیو سیکریٹریٹ مظفر آباد سے جلال آباد منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں تمام انتخابی سرگرمیاں باقاعدہ شروع ہو چکی ہیں۔ ذرائع کے مطابق مظفر آباد میں الیکشن کمیشن کے دفاتر کی منتقلی کا عمل مکمل کر لیا گیا ہے اور اب تمام دفتری اور انتخابی سرگرمیاں
न्यू सेक्रेटरीट के बजाय जलालाबाद में सरअंजाम दी जाएंगी। ये इकदाम इंतखाबी अमल को ज्यादा मुनज़्ज़म और शहरियों के लिए आसान बनाने के लिए उठाया गया है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी करदा हिदायत में कहा गया है कि सियासी जमातों के नुमाइंदे कागजात नामजदगी जमा करवाने के वाले उम्मीदवारान और इंतखाबी अमल से मुतालिक मालूमात हासिल करने वाले आम शहरी अब सिर्फ जलालाबाद के नए दफातर से ही राबता करें। तमाम मुतल्लिका अमला और रिकॉर्ड वहां मुंतकिल किया जा चुका है ताकि इंतखाबी मराहिल में किसी किस्म का तातुल पैदा ना हो। जबकि दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर ने आम इंतखाबात 2026 के सिलसिले में इंतखाबी ड्यूटी पर मामूर सरकारी मुलाजमीन के लिए पोलिंग की तारीख का बाज़ाबिता नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। जारी करदा इलामी के मुताबिक सरकारी मुलाजमीन 20 जुलाई 2026 को खसूसी पोलिंग के जरिए अपने हक राहदही का इस्तेमाल कर सकेंगे। इस खसूसी इंतजाम का मकसद ये यकीनी बनाना है कि 27 जुलाई को होने वाले आम इंतखाबात में इंतखाबी जिम्मेदारियों की अंजामदही के बायस कोई भी सरकारी मुलाजिम अपने बुनियादी वोट के हक से महरूम ना रहे। आजाद कश्मीर असम्बली के हल्का अब्बासपुर से इस्तेहकामी पाकिस्तान पार्टी के उम्मीदवार सरदार मुर्तजा अली अहमद ने कहा है कि वो अवाम की खिदमत के जज्बे के साथ इंतखाबी मैदान में उतरे हैं। उनका मकसद हल्के के आवाम को मरूसी सियासत से निजात दिलाते हुए तरक्की और खुशहाली की नई राहें हमवार करना है। सरदार मुर्तजा अली ने रावलपिंडी और दीगर मकामात पर मुनक्किदा कार्नर मीटिंग्स, इंतखाबी इज्तिमात और इसके अलावा मुख्तलिफ वफूद से मुलाकातों के दौरान गुफ्तगू करते हुए कहा कि अवामी मसाइल और इलाके की पसमानदगी को मद्देनजर रखते हुए इंतखाबात में हिस्सा लेने का फैसला किया है। ताहम इससे कबल उन्होंने कभी किसी इंतखाब में हिस्सा नहीं लिया। सरदार मुर्तजा अली अहमद ने कहा कि सियासत को ज़ाती मुफादात के बजाय अवामी खिदमत का जरिया होना चाहिए। हमारा दामन हर किस्म की करप्शन से पाक है। ना कभी सरकारी मराद का नाजायज फायदा उठाया और ना ही आइंदा ऐसी किसी मराद के ख्वाहिशमंद हैं। उन्होंने कहा कि वो दयानतदारी, शफाफियत और अवामी एतमाद को अपनी सियासी जदोजहद की बुनियाद बनाएंगे। उनका कहना था कि हल्का एक अब्बासपुर पहुंच को बुनियादी सहूलियात की फराहमी, बेहतर सड़कों की तामीर, तालीम और सेहत के शोबों की तरक्की, नौजवानों के लिए रोजगार के मौके पैदा करने और पीने के साफ पानी समेत दीगर अवामी मसाइल के हल की अशद जरूरत है। सरदार मुर्तजा अली ने इस अज़्म का इजहार किया कि कामयाबी की सूरत में वो आवाम के एतमाद पर पूरा उतरते हुए हल्के की तामीर और तरक्की और अवामी फलाह बहबूद के लिए दिन रात काम करेंगे। इस मौके पर पार्टी कारकुनों और मकामी अमायदीन की बड़ी तादाद मौजूद थी, जिन्होंने सरदार मुर्तजा अली की इंतखाबी मुहिम और अवामी राबिता मुहिम को सराहते हुए भरपूर हिमायत का यकीन दिलाया। जमात इस्लामी के ज़ेरे तमाम इस्लामाबाद में कश्मीर अमन जिरगा मुनक्किद हुआ, जिसकी सदारत लियाकत बलोच ने की। जिरगे में आज़ाद कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए रावलाकोट में जारी एहतजाज के खात्मे के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की गईं। जिरगे के दौरान लियाकत बलोच का कहना था कि आज़ाद कश्मीर में 35 दिनों से पूरी कौम शदीद तशवीश और कुर्ब में मुब्तला है। कोशिश है कि इस मसले को मुज़ाकरात के जरिए हल किया जाए, जिसके लिए हुकूमतों से राबता किया है। उन्होंने कालादम एक्शन कमेटी की जानिब से अगले मरहले के इल्तवा के ऐलान को खुश आइन करार दिया और कहा कि इससे जमूद टूटा है। इनके मुताबिक अब हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो मुजाहिरीन के मुतालबात पर अमल दरामद की तरफ बढ़े। लियाकत बलोच ने कहा कि आज़ाद कश्मीर के आवाम को हक व इंसाफ देना हुकूमत की बुनियादी जिम्मेदारी है। आज़ाद कश्मीर की सियासी क़यादत ने गैर संजीदगी के बायस हालात को संगीन बना दिया है। उनका कहना था कि सोशल मीडिया की दुनिया ने हालात को मज़ीद जज्बाती बना दिया है। अवामी एहतजाज में मुतनाज़ मौक़िफ़ इख्तियार करने वालों को एक्शन कमेटी खुद से अलग करे, जबकि उन्होंने आज़ाद कश्मीर में होने वाले नुकसानात की तहकीकात के लिए फैक्ट फाइंडिंग कमीशन के क़याम और शफाफ इंतखाबात के जरिए अवामी क़यादत को इक़्तिदार में लाने का मुतालबा भी किया। लियाकत बलोच का कहना था कि अमन जिरगा और जमात इस्लामी का मौक़िफ़ है कि पाकिस्तानी कश्मीरी आवाम के हमेशा शाना बशाना रहेंगे। हुकूमत पाकिस्तान और अस्करी क़यादत फराग दिली का मुजाहरा करते हुए मुज़ाकरात को कामयाब बनाए। उन्होंने मकबूजा कश्मीर के रहनुमा फारूक अब्दुल्ला की आज़ाद कश्मीर आने की ख्वाहिश को बामायनी करार देते हुए हुकूमत से मुतालबा किया कि ऐसे अफराद को वीज़ा की सहूलत फराहम की जाए। गिलगित बल्तिस्तान को अबूरी सूबाई हैसियत देने से मुतालिक एक अहम मुश्तरका करारदाद मंजूर की गई है, जिसमें याद दिलाया गया है कि 1947 में गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने अपने इलाके को आज़ाद करवा कर पाकिस्तान से इल्हाक किया था। करारदाद में शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर की इंतज़ामी इस्लाहात, सदर आसिफ अली जरदारी के 2009 के खुद
حکمرانی آرڈر اور میاں نواز شریف کی ہدایت پر سرتاج عزیز کمیٹی کی سفارشات پر عمل کرتے ہوئے نافذ کیے گئے گلگت بلتستان آرڈر 2018 کا بھی حوالہ دیا گیا، جس کے تحت گلگت بلتستان اسمبلی کو دیگر 4 صوبائی اسمبلیوں کے مساوی اختیارات دیے گئے تھے۔ قرارداد میں وفاقی حکومت سے اپیل کی گئی ہے کہ سرتاج عزیز کمیٹی کی سفارشات پر عمل کرتے ہوئے گلگت بلتستان کو عبوری صوبے کا درجہ دیا جائے تاکہ وہاں کے عوام بھی دیگر صوبوں کی طرح قومی اسمبلی میں اپنے نمائندے منتخب کر سکیں۔ جب تک یہ درجہ نہیں دیا جاتا، وفاقی اور صوبائی حکومتوں سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ گلگت بلتستان کو قومی مالیاتی کمیشن ایوارڈ میں شامل کر کے قومی وسائل میں منصفانہ حصہ دیا جائے۔ قرارداد میں بھارت کے 5 اگست 2019 کے یک طرفہ اقدامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا گیا کہ اس کے بعد حکومت پاکستان نے گلگت بلتستان کے آئینی انضمام سے متعلق نئی مشاورت شروع کی، جس کا مقصد یہ یقینی بنانا تھا کہ کوئی بھی مستقبل کا آئینی انتظام پاکستان کے مسئلہ کشمیر پر اصولی موقف سے ہم آہنگ رہے۔ اس ضمن میں سابق وفاقی وزیر قانون ڈاکٹر فروغ نسیم کی تجاویز اور حال ہی میں قومی اسمبلی میں بلاول بھٹو زرداری کے موقف کا بھی حوالہ دیا گیا۔ قرارداد کے مطابق گلگت بلتستان کو مناسب آئینی ترامیم کے ذریعے عبوری صوبہ قرار دیا جائے گا، تاہم یہ درجہ مسئلہ جموں کشمیر سے متعلق پاکستان کے بین الاقوامی موقف کو متاثر نہیں کرے گا اور مستقبل کے کسی بھی حتمی تصویر سے مشروط رہے گا۔ گلگت بلتستان کے عوام کو قومی اسمبلی، سینٹ اور دیگر وفاقی اداروں میں نمائندگی سمیت مکمل آئینی اور جمہوری حقوق دیے جائیں گے۔ پارلیمنٹ نے گلگت بلتستان کے عوام کی محرومیوں کے خاتمے اور انہیں وفاقی ریاست کی سیاسی و معاشی زندگی میں مکمل شرکت دلانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اسلام آباد میں چیس فیڈریشن آف پاکستان کے زیر اہتمام 34ویں نیشنل مینز چیس چیمپئن شپ اور 10ویں وومینز نیشنل چیس چیمپئن شپ پاکستان سپورٹس کمپلیکس میں کامیابی سے اختتام پذیر ہو گئیں، جن میں ملک بھر سے 250 مرد و خواتین کھلاڑیوں نے شرکت کی۔ اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی وفاقی وزیر برائے پارلیمانی امور ڈاکٹر طارق فضل چودھری تھے، جبکہ وفاقی سیکرٹری بین الصوبائی رابطہ محی الدین احمد وانی، رکن قومی اسمبلی سیدہ نوشین افتخار، سینیٹر نصرت صادق، رکن قومی اسمبلی فرق ناز اکبر، صدر چیس فیڈریشن سید ذیشان علی نقوی اور دیگر شخصیات بھی موجود تھیں۔ مردوں کے مقابلے میں ہائر ایجوکیشن کمیشن کے زمان سہیل نے 5 پوائنٹس کے ساتھ قومی ٹائٹل اپنے نام کیا، جبکہ پنجاب کے اس کے علاوہ دوسرے اور اے آر اختر تیسرے نمبر پر رہے۔ خواتین کے مقابلے میں پنجاب کی فریحہ صدیق نے ناقابل شکست رہتے ہوئے 10.5 پوائنٹس کے ساتھ ٹائٹل جیتا، جبکہ زینوبیا واصف دوسرے اور جویریہ تیسرے نمبر پر رہیں۔ وفاقی وزیر ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے کہا کہ پاکستان کا عالمی سطح پر وقار بلند ہو رہا ہے اور صدر چیس فیڈریشن سید ذیشان علی نقوی کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا کہ ان کی قیادت میں فیڈریشن مزید ترقی کرے گی۔ سیدہ نوشین افتخار نے خصوصی کھلاڑی صاحبہ شاہ کے لیے 1 لاکھ روپے اور محمد ترین کھلاڑی کے لیے 25,000 روپے انعام کا اعلان کیا۔ تقریب کے اختتام پر مہمانان خصوصی نے کھلاڑیوں میں ٹرافیاں، میڈلز اور انعامی چیکس تقسیم کیے، جبکہ سید ذیشان علی نقوی نے تمام شرکاء کا شکریہ ادا کرتے ہوئے مستقبل میں مزید ایونٹس منعقد کرنے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔